कुछ ही देर बाद समाअत दोबारा शुरू होगी। अदालत ने सेक्रेटरी दिफा को जवाब जमा कराने की कल तक मोहलत दी है। सेक्रेटरी खजाना की रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी गई है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, जजेस से तनख्वाहें कम करना क्यों शुरू नहीं करते? कानूनी रुकावट है तो अदालत खत्म कर देगी। 5% तनख्वाह 3 अकसाम में काटी जा सकती हैं। इलेक्शन कमीशन को भी अखराजात कम करने का कहेंगे। तो ये अहम रिमार्क सामने आए हैं। कुछ ही देर बाद समाअत का बाकायदा से फिर से आगाज होगा। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और केपी इंतखाबात से मुतल्लिक अहम मामले पर आज समाअत जा रही है। फिल वक्त इस समाअत में वक्फा है। अदालत ने सेक्रेटरी दिफा को जवाब जमा कराने की कल तक की मोहलत दी है। सेक्रेटरी खजाना की रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी गई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, जजेस से तनख्वाहें कम करना क्यों शुरू नहीं करते? कानूनी रुकावट है तो अदालत खत्म कर देगी। 5% तनख्वाह 3 अकसाम में काटी जा सकती हैं। इलेक्शन कमीशन को भी अखराजात कम करने का कहेंगे। आज की समाअत से मुतल्लिक अहम बात यह है कि आज सेक्रेटरी खजाना और सेक्रेटरी दिफा को बिलखसूस तलब किया गया था। दोनों आज पेश हुए। दोनों की जानिब से रिपोर्ट आज पेश करना थी। अदालत में सेक्रेटरी दिफा की जानिब से मजीद मोहलत मांगी गई और उन्हें कल तक की मोहलत दी गई है, जबकि सेक्रेटरी खजाना ने रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी है। ब्यूरो चीफ कामरान खान से अब तक की समाअत का अहवाल जानते हैं। कामरान, बताइएगा अब तक क्या हुआ समाअत में सुप्रीम कोर्ट में? जी देखिए, समाअत से कुछ पहले, ये समाअत में जब वक्फा हो रहा था, दोपहर का नमाज का वक्फा, तो उससे कुछ पहले जो है वो इसमें इस केस के जो अहम फरीक हैं, जिनको कि आज अदालत ने बिलखुसूस तलब किया हुआ था, सेक्रेटरी खजाना और सेक्रेटरी दिफा, उनको रोस्टरम पर बुलाया गया। सबसे पहले सेक्रेटरी खजाना जो थे वो आए और उनसे पूछा गया कि ये 20 अरब रुपए की एलोकेशन जो है वो क्यों नहीं की जा सकती। तो सेक्रेटरी खजाना ने तमाम आदाद शुमार जो हैं वो रखे। यहाँ पर मुल्की खजाने का भी उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने बताया कि इस वक्त सूरत हाल ऐसी है कि इस हमने जो बजट के लिए एलोकेशन करनी थी वो आने वाले बजट में करनी है, क्योंकि जो इलेक्शन होने हैं वो इस बजट के बाद होने हैं, जनरल इलेक्शन। इसलिए कोई पहले से कोई रकम जो है वो इसके लिए मुख्तस नहीं है। और अब इस चूँकि मुल्क की माशी हालत जो है वो ख़राब है, जिसकी बाइस ये इलेक्शन कमीशन की जो ये डिमांड है पैसों की, इसके लिए एलोकेशन करना जो है वो मुश्किल है। जिस पर असद उमर जो इस वक्त यहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने अदालत की इजाज़त से वो रोस्टरम पर आए और उन्होंने बताया कि जी वो वज़ीर ख़जाना रहे हैं इस मुल्क के। उनका ये कहना था कि ये खरबों रुपए बजट रखने वाली जो एक मईशत होती है, उसमें से 20 अरब रुपए निकालना कोई मसला नहीं होता। ये एक बेबुनियाद जो है वो रकावट बनाकर, उज़र बनाकर पेश किया जा रहा है हुकूमत की जानिब से कि 20 अरब रुपए जो है वो नहीं निकाले जा सकते। उनका ये कहना था कि तरक्याती बजट के लिए 700 अरब रुपए जो है वो मुख्तस हैं और उन 700 अरब रुपयों में से अभी 450 अरब रुपए जो हैं वो हुकूमत के पास मौजूद हैं। 450 अरब रुपए में से अगर 20 अरब रुपए जो हैं वो इस आईनी तकाजे को पूरा करने के लिए लगा दिए जाएं तो ये कोई मुश्किल काम नहीं है। और ये हुकूमत सिर्फ इससे रूगर्दानी इस वजह से कर रही है कि वो इलेक्शन नहीं चाहती। तो इस हवाले से जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने ये भी कहा कि आपको अगर एक्स्ट्रा जो रकम जनरेट करनी है तो ऐसी सूरत में आप हमारी तनख्वाहों पे कट लगा सकते हैं। हमारी तनख्वाहों से जो है वो कट लगा कर भी ये रकम जो है वो पूरी की जा सकती है। ये कोई इतनी बड़ी रकम नहीं है। इसके बाद सेक्रेटरी दिफा जो थे उनको रोस्टरम पर बुलाया गया और उनसे पूछा कि वो फोर्सेस की जानिब से, जो अफवाज पाकिस्तान की जानिब से सिक्योरिटी एहलकारों की बात हुई थी कि सिक्योरिटी के लिए जवान मांगे गए थे, उनको देने से इनकार किया गया था। उस हवाले से उनका ये कहना था, सेक्रेटरी दिफा ने बताया कि जो ये मसला जो है वो सिर्फ बर्री फौज का नहीं है, बल्कि बहरी और फ़िज़ाई फौज का साथ भी यही मामला है कि फौजों की डिप्लॉयमेंट हुई भी है। और उनका ये कहना था कि जी पंजाब में अमन व अमान की सूरत हाल और सिक्योरिटी के खदशात जो हैं वो लाक हैं। इसकी वजह से और भी कुछ मुहर्रिकात हैं जिनको कि वो इनका कहना था कि यहाँ कमरा अदालत में सबके सामने ओपन कोर्ट में नहीं बताया जा सकता। उन्होंने अदालत से गुजारिश की कि वो एक ब्रीफिंग देना चाहेंगे इन कैमरा चैम्बर के अंदर बेंच के अरकान को, क्योंकि ये हसास मामलात हैं। चीफ जस्टिस ने इस बात से इत्तफाक किया। उन्होंने कहा कि आप सही कह रहे हैं कि ये जो सिक्योरिटी से मुतालिक मामलात होते हैं ये कौम इस्लाम की से मुतालिक होते हैं, हसास मामलात होते हैं, इनको ओपन कोर्ट में और जनरल पब्लिक के सामने जो है वो नहीं जाना चाहिए। इसलिए उन्होंने ये कहा कि सेक्रेटरी दिफा को ये कहा कि आप अपने जितने भी आपके इस हवाले से जो भी आपकी रिपोर्ट है, जो भी आपकी उसमें दलाइल हैं और जो भी इंफॉर्मेशन आप देना चाह रहे हैं वो एक बंद लिफाफे में, सरबो मोहर लिफाफे में अदालत को पेश कर दें। और उसके लिए उन्होंने कहा कि ये मालूमात आज ही हमें फराहम कर दी जाए।
تو یہ ان دونوں یہ جو چونکہ مین اسٹیک ہولڈرز ہے، آپ کو معلوم ہے کہ الیکشن کا معاملہ جو ہے التوا کا شکار ہی اسی وجہ سے ہوا کہ فنڈ کی عدم دستیابی تھی اور سیکیورٹی کی جو سیکیورٹی کامران، سیکرٹری دفاع اہلکاروں کو کی. جواب جمع کرانے کے لیے کل تک کی مہلت دی گئی ہے۔ جی پہلے انہوں نے کہا تھا کہ آپ کل جو ہے وہ دے دیں یہ جواب جو ہے سرب و مہر جب جمع کرا دیں، لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا تھا کہ کوشش کیجئے کہ یہ جواب آج ہی جمع ہو جائے۔ انہوں نے بلکہ 2 گھنٹے کا بھی کہا کہ آپ یہ 2 گھنٹے تک یہ جواب جو ہے وہ ہمیں تحریری جواب سرب و مہر لفافے میں جمع کرا دیں۔ تو ابھی یہ اس میں دونوں ہی باتیں تھیں۔ ابھی جب یہ اس کا آج کا کورٹ کا آرڈر جو ہے وہ سامنے آئے گا تو اس میں پتہ چل جائے گا کہ یہ ان کو کتنا وقت جو ہے وہ سیکرٹری دفاع کو دیا گیا ہے۔ جی لیکن یہ بات طے ہے کہ ان دونوں سیکرٹری دفاع کو بھی اور ان سے سیکرٹری خزانہ کو بھی، جن کو کہ آج خصوصی طور پر یہاں بلایا گیا تھا، ان سے جو جواب جو ہے وہ تحریری جواب جو ہے وہ مانگ لیے گئے۔ تحریری جواب مانگا گیا ہے۔ کامران ساتھ رہیے گا، نعیم اصغر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نعیم، آپ بتائیے گا، آپ کے پاس اب تک کی اس عدالتی کارروائی سے متعلق کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، جیسا کامران صاحب بتا رہے تھے کہ سماعت جاری ہے اور وقفے کے بعد دوبارہ اب سماعت شروع ہو چکی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ سیکرٹری دفاع عدالت میں پیش ہوئے اور ان سے پوچھا گیا جب اس حوالے سے کہ الیکشن کے حوالے سے سیکیورٹی کے کیا معاملات ہیں، تو انہوں نے بتانے کی پہلے تو یہ کہا کہ جو ہم آپ کو چیمبر میں آ کے بریفنگ دے سکتے ہیں، جس پر چیف جسٹس نے انہیں اس حوالے سے چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہم اوپن کورٹ میں سننا چاہتے ہیں اور اگر آپ کے پاس آپ کو انفارمیشن دینا چاہ رہے ہیں تو وہ آپ کا بمہر لفافے میں دے سکتے ہیں، جس پر چیف جسٹس نے آج اس حوالے سے اہم ریمارکس یہ بھی دیے کہ انہوں نے کہا کہ جس طرح کے الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ فورسز بزی ہیں، بارڈر پہ بزی ہیں، تو چیف جسٹس نے آج یہ پوچھا ہے کہ اگر بڑی افواج کہیں پر مصروف ہیں، بارڈر پر مصروف ہیں یا کہیں مصروف ہیں، تو بڑی افواج بھی ہمارے پاس ہے، فضائی افواج بھی ہمارے پاس ہیں، اور اس کے بعد چیف جسٹس نے یہ بھی پوچھا کہ آپ کے پاس ریٹائرڈ فورسز بھی تو ہے، تو جس پر جو سیکرٹری دفاع ہے انہوں نے کہا جی بالکل ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں، ہمارے جو ریٹائرڈ فوجی افسران ہیں، فوجی جو ملازمین ہیں وہ ہوتے ہیں اور ان کو ریزرو فورس کہا جاتا ہے، جس پر عدالت نے استفسار کیا کہ ان کو بھی تو استعمال میں لایا جا سکتا ہے، جس پر سیکرٹری دفاع کی جانب سے کہا گیا کہ ان کی تربیت کرنی ہوتی ہے اور ان کی ڈیوٹی سے پہلے ان کی تربیت کرنی ہوتی ہے، جس پر عدالت کی جانب سے یہ جواب دیا گیا کہ الیکشن بھی کون سا کل ہو رہے ہیں اس کے لیے بھی شیڈول جاری ہوگا اور شیڈول کے بعد ہی ان کو تعینات کیا جائے گا۔ اس حوالے سے جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں عرفان قادر، وہ ایک دفعہ پھر آئے ڈائس پر آئے اور انہوں نے بات کرنا چاہیے۔ عدالت نے انہیں کہا کہ آپ بیٹھیں، آپ کی بات سن لیتے ہیں، لیکن عرفان قادر نے کہا کہ اگر عدالت ذہن بنا چکی ہے ہمیں بتا دیں، جس پر عدالت نے کہا کہ آپ کو کس نے کہا کہ ہم نے طے کر لیا ہوا ہے، جس پر عرفان قادر نے عدالت سے کہا کہ عدالت سوشل میڈیا پر چلنے والی باتوں کا بھی نوٹس لے، سو موٹو عدالت نے کہا کہ آپ درخواست دیں، ہم نوٹس لے لیتے ہیں، جس پر اور چیف جسٹس نے مسکراتے ہوئے یہ بھی کہا کہ سو موٹو نہیں لیں گے ہم، آپ درخواست دے دیں۔ اس کے بعد جو خزانہ کے حوالے سے جو معلومات ہیں اس کے حوالے سے بات ہوئی، تو عدالت میں ایڈیشنل جو سیکرٹری ہیں خزانہ وہ عدالت میں پیش ہوئے اور اس کے بعد عدالت نے الیکشن کمیشن سے پوچھا کہ گورنمنٹ سائڈ سے پوچھا گیا کہ اخراجات کے حوالے سے کیا مسائل ہیں۔ اس دوران ہی اسد عمر جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں وہ اپنی چیئر پر کھڑے ہو گئے اور وہ آہستہ آہستہ چلنا شروع ہو گئے ٹورڈ ڈائس، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ ہمیں ایکچوئل صورتحال حکومت کی طرف سے بتائیں، ادروائز میں اس سائڈ سے پوچھ لیتا ہوں اور پھر آپ سے پوچھ لیں گے۔ اسد عمر ڈائس پر آئے اور انہوں نے عدالت کو مطلع کرتے ہوئے بتایا کہ پہلے 5 ماہ میں 5700 ارب روپے خرچ ہو چکے ہیں اور ٹوٹل بجٹ 9500 ارب روپے پر مشتمل ہے۔